1987 में जब वादी कश्मीर में एक अवामी उभार पैदा हुआ इलेक्शन में धांधली के बाद, और देखते ही देखते जब लाखों लोग सड़कों पर निकल आए और ये जो इलेक्शन के खिलाफ एहतजाज था ये भारतीय कब्जे के खिलाफ एक तहरीक की शक्ल इख्तियार करने लगा, तो कश्मीर के अंदर और कश्मीर के बाहर ये एक एहसास पैदा हुआ कि ये एक ऐसी जो तहरीक शुरू हुई है ये कश्मीर की आज़ादी के लिए है। लेकिन फिर कुछ चंद सालों में ये तहरीक जो अवामी हकूक की तहरीक के तौर पर सामने आई थी इसने मजहबी रंग इख्तियार कर लिया और एक ऐसी फिजा पैदा हो गई जिसमें वो कश्मीरी जिनका तल्लक अक्सरीती मजहब इस्लाम के साथ नहीं था उनके लिए ये एक ऐसी इस माहौल में उनके लिए वहां पर बहुत ज्यादा सवालात पैदा हो गए कि ये आज़ादी की जो तहरीक है ये किस तरफ जा रही है। और फिर देखा गया कि कुछ ऐसे वाकयात रूनुमा हुए कि जिसमें जो कश्मीरी पंडित थे जो वहां की जो सदियों हजारों साल से वहां पर रह रहे थे और जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो दर हकीकत वहां की जो अवलीन आबादियों में जिनका शुमार होता था उनके लिए वहां रहना दुश्वार हो गया। और फिर 19 जनवरी 1990 को उस रात को पंडितों की एक बहुत बड़ी अक्सरियत वहां से हिजरत कर गई। उसके बारे में आज तक दो बड़ी राय पाई जाती हैं। एक के मुताबिक ये सारा जो इंतजाम है उनके वहां से निकलने का वो उस वक्त के गवर्नर जगमोहन ने किया था ताकि इस तहरीक को मजहबी फिरका वारियत का रंग दिया जा सके और जो मुसलमान इसमें शामिल हैं उनको बिला इम्तियाज खत्म किया जा सके। दूसरी राय यह है कि ये तहरीक जो दर हकीकत आज़ादी के नाम पर शुरू हुई थी जब इसने मजहबी रंग इख्तियार किया तो इस तहरीक में ऐसे लोग आए जिन्होंने पंडितों को मारना शुरू किया, हरासान करना शुरू किया और मसाजिद से ऐसे ऐसे ऐलानात हुए कि पंडितों के लिए वहां रहना नामुमकिन हो गया। ये बहस अभी तक जारी है कि किसने क्या किया कि क्या इसकी वजह थी। ताहम जो पंडित वहां से निकले वो जो जम्मू में गए या इंडिया के मुख्तलिफ शहरों में गए उनके साथ क्या हुआ, आज तक वो वहां किन हालात में रह रहे हैं और लोग वो जो वहां से निकले उन्होंने अपनी जिंदगियां दोबारा तामीर करने के लिए क्या क्या जतन किए ये एक लंबी दास्तान है। आज खुशकिस्मती से हमारे पास एक ऐसे मेहमान मौजूद हैं जो इस सारे माहौल में मौजूद रहे जिनकी अपनी जिंदगी इसी साने का शिकार रही। हम उनसे ये बात कर सकते हैं कि ये सब कुछ क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसने किया। हमारे पास आज मौजूद हैं संजीव पंडिता जिनका तल्लक श्रीनगर से है और वो 1990 से कश्मीर के बाहर मुख्तलिफ हालात में रह रहे हैं और इस दौरान वो एक मारूफ लेबर एक्टिविस्ट के तौर पर भी सामने आए हैं। बरतानिया में वो यहां तशरीफ लाए तो हमने उनसे ये इंटरव्यू अरेंज किया। संजीव बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का और हमारे साथ आज ये बातें शेयर करने का। बहुत शुक्रिया आपका, मुझे बहुत खुशी है कि मैं आपके साथ हूँ यहाँ पे। अच्छा संजीव ये बताएं कि जब आप श्रीनगर आपने छोड़ा तो आपने उसी 19 जनवरी की रात को आप वहाँ से निकले? हाँ बिल्कुल। तो उस वक्त आपकी उम्र क्या थी? मैं उस वक्त करीबन 16-17 साल का था। और जाहिर है आप तालीम में थे, क्या पढ़ रहे थे? मैं उसको 11th स्टैंडर्ड या 11वीं में पढ़ रहा था, 11वीं के एग्जाम दिए थे और उस वक्त हमें वहां से निकलना पड़ा। ओके, तो इससे पहले जब ये जिसके बारे में कहा जाता है कि ये असल में ये जो एहतजाज शुरू हुआ वो 1987 का जो इलेक्शन था उसके बाद से हुआ, बिल्कुल सही, गाजी के
مسلم یونائٹڈ فرنٹ کے امیدواروں کے خلاف دھاندلیاں ہوئی, تو کیا اس میں کیا صداقت یا اس سے اس کے بارے میں اس وقت آپ کو کیا علم تھا؟ دیکھیے میں بتاتا ہوں, میں جب سے بڑا ہوا ہوں کشمیر میں, وہاں پہ میرے زیادہ تر جو دوست تھے بہت سارے مسلمان تھے, کیونکہ ہم لوگ تو مائنورٹی میں تھے, کم تھے, تو ایسا کلیئر تھا کہ جتنے بھی پنڈت ہیں وہ انڈیا کو سپورٹ کرتے تھے. اس طرح سے ہماری اپ برنگنگ ہوئی, اور جو میرے کلاس میں مسلمز تھے وہ پاکستان کو سپورٹ کرتے تھے. لیکن اس میں مطلب یہ ایک ایسا فرینڈلی چلتا تھا, اور ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی اس لیے تھی کیونکہ جو نیشنل کانفرنس تھا جس کو میجورٹی کشمیریز ووٹ کرتے تھے مسلمز, وہ ایک پاپولسٹ گورنمنٹ تھی. اور 87 سے پہلے ایک اور انسیڈنٹ میں بتانا چاہتا ہوں جو اس پہ اس کا جو بیک گراؤنڈ میں آپ کو بہت, یہ قریب 84-85 86 مجھے سال ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے, لیکن جی ایم شاہ وہ بردر ان لا تھے فاروق عبداللہ صاحب کے, انہوں نے گورنمنٹ لے لی ان سے, اینڈ اٹ واز لائک اے ٹیک اوور. تو اس کا نام ہی اس کے بعد کنٹینیوسلی, میں تب سکس یا سیونتھ میں تھا, لگاتار 2-3 مہینے تک کرفیو رہا, بیکاز پیپل کوڈنٹ ایکسیپٹ اٹ. فاروق واز اے ویری ڈیئر لیڈر, جو لوگ گراؤنڈ پہ تھے ان کا بہت اس پہ پیار تھا, فاروق عبداللہ. ہاں فاروق عبداللہ, تو لوگوں کو یہ, ایوری ون واز آن دا اسٹریٹس. لگ بھگ آپ سوچئے 3 مہینے, اور میں پلا ہوں بالکل سری نگر ڈاؤن ٹاؤن سے, بانا محلہ کہتے ہیں یا حبا گدل کے بالکل پاس ہے, وہاں پہ پلا ہوں. 3 مہینے تک ہم لوگوں کا اسکول بھی نہیں رہا, لیکن جیسے نارملی نومبر سیشن ہوتا تھا اس سال ان کو مارچ سیشن کرنا پڑا, کیونکہ نومبر میں ایگزام, اسکول ہی نہیں ہوئے تو ایگزامس کیسے ہوتے. تو اس کے بعد کیا ہوا وہ بہت مزیدار چیز ہے. اس کے بعد الائنس ہوئی فاروق عبداللہ اور کانگریس کے بیچ میں, اور فاروق عبداللہ, مجھے بالکل یاد ہے, فاروق اور راجیو گاندھی دونوں لال چوک میں آئے, گلے ملے, اور فاروق نے یہ ورڈز میں, بالکل چھوٹا تھا تب لیکن مجھے پورا یاد ہے, فاروق نے کہا, فاروق عبداللہ نے کہا, یہ ضرور ہے کہ راجیو ہندو ہے اور میں مسلمان ہوں. راجیو گاندھی نے پیچھے سے بولا, میں ہندو نہیں ہوں تو لیکن ہم بھائی بھائی ہیں. سو لوگوں کو سمجھ نہیں آیا, بہت کنفیوژن ہو گیا کہ اتنے سال سے ہم لوگ کانگریس کے اگینسٹ ہیں, یہ اچانک کانگریس کے ساتھ کیسے الائنس گئے. تو اس سے کیا ہوا کہ بالکل بھی انٹرسٹ نہیں رہا نیشنل کانفرنس میں. آئی مین نیشنل کانفرنس کا جتنا بھی کریڈیبلٹی لوگوں میں تھا وہ اس دن پورا چلا گیا, اور فاروق کا جو پاپولر سپورٹ ہے فاروق عبداللہ صاحب کا, وہ بالکل چلا گیا اس دن. تو یہ جو پنڈت کمیونٹی تھی, ہاں جنرلی کیا پرسپشن تھا کہ یہ کس کے سپورٹر تھے, نیشنل کانفرنس کے یا کانگریس؟ دیکھیے پہلے زیادہ تر لوگ کانگریس کو سپورٹ کرتے تھے کیونکہ وہ انڈین الائننگ تھا, لیکن بہت سارے لوگ, بیکاز اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں گے نیشنل کانفرنس بنا ہی ایز اے سیکولر, اٹ واز اے سیکولر, اگین انہوں نے مسلم کانفرنس نہیں نام اختیار کیا بلکہ نیشنل کانفرنس. تو بہت سارے پنڈت اس کے ساتھ بھی تھے, لیکن میں زیادہ تر کہہ سکتا ہوں کانگریس کو ووٹ کرتے تھے. لیکن اس کے بعد, جو آپ نے بات صحیح کہی, اس کے بعد ایک مسلم متحد محاذ کر کے ایک پارٹی ابری تھی, اور لوگوں کا کہنا ہے کہ زیادہ تر وہی الیکشن جیت جاتی. تو 87 میں جو الیکشن ہوئے اس میں زیادہ تر لوگوں کا ماننا ہے کہ مسلم متحد محاذ جیت جاتی. اگر وہ جیت جاتی تو میرے خیال سے کچھ اور ہی ابھی تک, دیر وڈ ہیڈ بین اے ڈفرنٹ پولیٹیکل سیناریو. لیکن جیسے آپ کو پتا ہوگا نیشنل کانفرنس نے اور کانگریس نے ایسا کہتے ہیں زیادہ تر کہ رگڈ ہو گئے الیکشنز کمپلیٹلی. اس کے بعد دین دیر واز کمپلیٹ ایلینیشن آف پیپل فرام دا پولیٹکس, اور اس کے بعد تو آپ کو پتا ہی ہے, اس کے بعد آپ نے اچھے سے کہا کہ کیا ہو گیا. تو یہ جب سچویشن شروع ہوئی, جو نارمل گورنمنٹ کا وہاں پروسیس تھا, کیونکہ الیکشن رگڈ ہو گئے تو اس کے خلاف پھر احتجاج بھی شروع ہوئے, تو یہ جب احتجاج شروع ہوئے تو اس وقت کیا ان میں کوئی ایسا ایلیمنٹ تھا کہ یہ کسی کمیونٹی کے خلاف ہیں یا کسی مذہب کے خلاف ہیں, یا وہ صرف
الیکشن کے حوالے سے احتجاج نہیں پہلے تو بالکل الیکشن کے حوالے سے تھا اٹ واز پریڈومیننٹلی اگینسٹ دا گورنمنٹ کے کیا ہوا پھر عام اسٹرگل ہوا وہ تو آپ کو پتا ہے اس میں بھی پہلے سیکولر تھا سیکولر فرنٹ لیکن اس میں بھی کچھ کلنگس ہوئی جیسے ٹیکا لال ٹپلو کو مارا گیا اور بھی کچھ لوگوں کو مارا گیا اینڈ دین اٹ ٹوک ریپڈلی پھر ایک اسلامسٹ نیچر بھی آ گیا تو یہ جب شروع ہوئی تو آپ کے محلے میں آپ کی فیملی میں آپ کی کمیونٹی میں کیا اس وقت لوگوں کا مطلب پرسپشن کیا تھا آپ کو اگر کچھ یاد ہے کہ اس طرح کی کوئی بحث ہو رہی تھی کہ یہ مطلب ہمارا اس میں کوئی رول بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے یا یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے تو پہلے تو سب کو مطلب میں ہم جب سے پہلی فائرنگ ہمارے گھر کے پاس آ گئی ہوئی ایک فتح کدل نام کی ایک جگہ ہے وہاں پہ کچھ لوگوں نے ایچ ایم ٹی کر کے ایک فیکٹری ہوا کرتی تھی تو ایچ ایم ٹی کی بس پہ فائرنگ ہوئی تو پہلے جو ایچ ایم ٹی کی بس تھی یہ وہ فیکٹری کے مزدوروں تو وہ مزدور زیادہ تر مطلب مکس کمیونٹیز کے مکس کے تھے کشمیری پنڈت بھی تھے ایسا نہیں کہہ سکتے کہ ٹارگیٹڈ کلنگ اس سمے ٹارگیٹڈ بھی ہوئی جیسے ٹیکا لال کو مارا گیا بٹ اس کو یہ کہہ کے مارا گیا کہ وہ بی جے پی کے پریزیڈنٹ تھے لیکن اس سمے فی ہم لوگوں میں اتنا یہ سیپ نہیں ہو رہا تھا کہ یہ ایک میجر ایشو بنے گا کہ اس حد تک وادی میں حالات ڈیٹیریوریٹ ہو جائیں گے کہ ہم لوگوں کو جانا پڑے گا لیکن دھیرے دھیرے آپ سمجھ سکتے ہیں کیونکہ پھر تھیٹرز بند ہوئے دھیرے دھیرے میں گیارہویں میں تھا ہمارے فائنل ایگزامز میرا فزکس کا پیپر تھا اس دن فائرنگ ہوئی ہمارے کالج میں کیونکہ یہ بھی ایک مزیدار بات ہے کہ پیپر جو ان دنوں پیپر پہلے ہی پتا چل جاتا تھا کہ پیپر کیا ہے تو لڑکوں نے دیکھا وہ پیپر ہے ہی نہیں تو آنسر شیٹس پھاڑ دیے گئے اور باہر سے فائرنگ ہوئی اچھا جو پیپر لیک ہوا تھا وہ اصل میں نہیں آیا الگ آیا میں اب وہ کشمیر ٹائمز کی کٹنگ دیکھنا چاہتا ہوں دوسرے دن آیا تھا کہ پیپر واز آؤٹ آف پیپر جو ہمیں پیپر ملا تھا وہ اس میں نہیں آیا تو اینی وے اس دن مجھے پتا چلا کہ کچھ حالت خراب ہے تھنگس آر ناٹ دا وے دے آر گوئنگ تو بہت سارے لوگوں کو یہ ایک آؤٹ لیٹ لگا تھا کہ ایک فرسٹریشن جو آ گیا تھا پولیٹیکل ویکیوم آ گیا تھا دے تھاٹ مے بی دس از اے ریکورس لیکن اس میں کیا ہوا آپ پھر ہم لوگوں نے زیادہ زیادہ سیکورٹی پریزنس دیکھی کشمیر وادی میں جیسے ہمارے گھر کے تھوڑے آگے ہی سی آر پی ایف کا بنکر لگا تھا ایک دن ہم شام کو کھانا کھا رہے تھے زور سے دھماکے کی آواز ہوئی وہ لکڑی کے مکان ہیں پورے ہل جاتے ہیں وہاں پھر فائرنگ شروع ہوئی تو ایک دم اگر آپ ایٹیز میں کوئی اگر آپ سری نگر آئے ہو ایٹیز میں لائف جو سری نگر کی تھی سیونٹیز ایٹیز بالکل آپ آرام سے کہیں پہ بھی جا سکتے تھے رات کو لیٹ نائٹ موویز چلتی تھی ایک دم سے یو کڈ سی کہ پورا وادی کا ماحول ہی بدل گیا سب تھیٹرز بند ہو گئے شام کو نکلنا مشکل ہو گیا سو ایک وہ اسٹرینگل سا آپ کو فیل آنا ہو گیا آن دا ادر ہینڈ اگر آپ دوسرا پرسپیکٹو دیکھیں لوگوں کو لگ رہا تھا کہ اب شاید کچھ ہونے والا ہے دیر مے بی سم ریزولوشن ٹو دس تو آپ کو پہلی دفعہ کب یہ محسوس ہوا کہ آپ یہاں پر محفوظ نہیں ہیں کیا آپ کو ایسا کبھی محسوس ہوا اس جب آپ وہاں تھے دیکھیے ایز اے مائنورٹی کبھی کبھی آپ کو لگتا ہے کہ شاید سیف نہ ہو یو نو اور کشمیر کے ہسٹری میں بھی پہلے بار اگر آپ دیکھیں گے کشمیری پنڈتوں میں ایسا کہتے ہیں کہ مالماس اور بانماس کیونکہ کبھی کہتے تھے صرف 11 گھر رہ چکے تھے تو وہ ایک جنرل تو رہتا ہے کبھی کبھی میں بچپن میں ایسا نہیں کہوں گا رومانٹیسائز نہیں کہوں گا جیسے بہت کہتے ہیں بہت مل وہ تھا دیر واز اے صوفی کلچر ہمارے کامن شرائنس تھے جہاں میں جاتا تھا وہیں پہ میرا دوست فیاض ہے وہ ہم دونوں ساتھ میں جاتے تھے مقدم صاحب ہے
बहुत सारे श्राइन्स थे, लेकिन फिर भी कभी कभी रह जाता था, है ना। लेकिन इस हद तक कि हमको घर छोड़ के जाना पड़े, ये हमें बल्कि आखिरी मोमेंट तक नहीं पता था। मैं अपने हिसाब से बोल रहा हूँ, मैं तो बच्चा जैसा था उन दिनों। आई मीन आई डिडंट हैव दैट मैच्योर आउटलुक, क्योंकि थिएटर्स बंद हो गए, फिर हम लोग अब 12वीं, यू नो, उन दिनों कश्मीर श्रीनगर में ऐसा था कि 12वीं जमात में आने वाले थे, अभी रिजल्ट नहीं आई थी, तो हम लोग ट्यूशन जाते थे पढ़ने के लिए। तो फिर उन ट्यूशन सेंटर्स पे भी चिट्ठियां आ गई, आप ट्यूशन बंद कर दो। तो ट्यूशन भी बंद हो, हम तो और भी खुश हो गए। अब तो पढ़ाई नहीं करनी है। लेकिन फिर धीरे धीरे ऐसा हुआ कि श्रीनगर में सब सबको बोला गया कि आप अंग्रेजी में जितने भी दुकानों पे ये बोर्ड लगे हैं वो सब उर्दू में होने चाहिए और हरे रंग में पेंट होने चाहिए, हरे रंग में। हाँ, और दूसरा ये रोज नए नए यू नो इश्यू हो जाते थे। तो ये कुछ पता चलता था कि ये कौन ऐलान कर रहा है, क्या वो बता के करते थे कौन है? कोई कोई कभी कभी अल्लाह टाइगर, बहुत सारे आप गली में जब जाते थे वहाँ पोस्टर्स लगे होते थे, ठीक है ना। पहले तो सेक्युलरिस्ट थे, फिर बाद में जिहादिस्ट मोर टुवर्ड्स, जैसे नारे लगने लगे यहाँ क्या चलेगा निजामे मुस्तफा, वो बहुत प्रोमिनेंटली हो गए। तो ये नारे सड़कों पे लगते थे या मसाजिद में भी लगते? दोनों जगह। जैसे एक हजूम चलता था, पहले हमें आजादी चाहिए, वो तो क्लियर था, फिर यहाँ क्या चलेगा निजामे मुस्तफा, ये बहुत बार हमने सुना। लेकिन ऐसे डायरेक्टली आप ये नहीं कह सकते हैं कि पर्सिक्यूशन हुआ, कि मतलब सिलेक्टिव किलिंग्स हुई। फिर हमारे घर के पास गंजूज में एक फैमिली है, उसमें 7 लोगों को मारा गया ऑन दैट नाइट, व्हिच रियली 7 लोगों को, फैमिली मेंबर्स को या एक फैमिली में है, मर्द भी औरतें भी बच्चे भी कुछ, हाँ कुछ बच्चों को भी मारा गया। तो पता चला किसने मारा? ये देर आर कंफ्लिक्टिंग, नोबडी नोज कि उस chaos में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहा। और ऐसा मेरा पर्सनल ये मानना है, एक बार गन आ गई ना, मतलब एक पीसफुल स्ट्रगल अगर होता तो इट वुड हैव बीन अ डिफरेंट कैरेक्टर। जो भाई गन आ गई, मे बी यू टुक इट फॉर अ कॉज, लेकिन फिर जब देन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कंट्रोल द गन। एक तो पंडित कम्युनिटी ने तो पहले दे बेयर इट, बट देन मेरे ख्याल से ज्यादा लोग मुसलमान मर गए, लोकल्स हैं, बोथ आई मीन फ्रॉम द आर्मी है और फ्रॉम द जैसे मिलिटेंट्स कह सकते हैं, कुछ और कह सकते हैं, जिनके आर्म स्ट्रगल, तो कैसे कंट्रोल कर सकते थे आप? तो फिर वो जो रात आई जनवरी 1990, उससे मतलब वो क्या याद है आपको उसका? उस रात जैसे पूरा रात पीपल देवर चैंट्स गोइंग ऑन, मस्जिदों में से आवाजें निकल रही थी, गाने चल रहे थे कि आजादी, फिर कुछ स्लोगन्स ऐसे निकले कि काफिरों को निकाल दो, काफिरों को मार डालो। मैं ये नहीं कह सकता कोई हमारे घर आए, लेकिन कुछ लोगों के लिस्ट पे नाम लग गए कि ये लोग इस डेट तक चले जाए, सिंपल वार्निंग बहुत सारे लोगों में आई। तो फिर मैं चला गया, मेरी सिस्टर थी, उस रात को हम लोगों ने जो भी पैक कर सके चले गए और जम्मू पहुंच गए। कैसे आप जम्मू कैसे गए? अपनी ट्रांसपोर्ट? नहीं, बस ली, पब्लिक ट्रांसपोर्ट। हाँ, उन दिनों किसी के पास गाड़ी नहीं होती थी, हमारे पास तो फोन भी नहीं था। कश्मीर में गाड़ियां बहुत कम लोगों के पास थी, हम लोग आप लोअर मिडिल क्लास कह सकते हैं, बहुत छोटे से घर में रहते थे। तो हम लोगों ने बस ली और जम्मू पहुंचे। तब भी मतलब मुझे ये नहीं यकीन हो रहा था कि हमें वापस नहीं आना है, जबकि मेरे वालिद बहुत दिनों तक रहे श्रीनगर में। वो काम क्या करते थे वहाँ पर? मेरे वालिद टीचर थे एंड ही हैज बीन टीचर फॉर ऑल हिज लाइफ। मेरी माँ भी टीचर थे स्कूल में। तो वो फिर कितने अरसे के बाद आए? वो जून तक थे वहाँ पे, और उस तक हम लोग हर बार रोज न्यूज़पेपर पढ़ते थे, कोई ना कोई कश्मीरी पंडित को मारा जाता था। तो ऐसे हालत हो गई थी, हम देख रहे थे कि वो जिंदा है कि नहीं। कि बहुत 90s का वो बहुत टर्बुलेंट टाइम रहा। सो जो आप जिस रात को निकले 19 जनवरी
تو اس کے بعد مطلب سب لوگ نہیں نکلے سب لوگ نہیں زیادہ تر لوگ نکلے اس سے پہلے بھی نکلے لیکن 19 جنوری کو بہت زیادہ لوگ نکلے دے ان کو لگا کہ اب امینٹ تھریٹ ہے ہم پہ ٹھیک ہے نا اور نکلے اور پھر وہ بعد میں کچھ لوگ رکے کیونکہ جیسے بہت مشکل ہوتا ہے جہاں آپ رہے ہیں وہ چھوڑ دینا بہت سارے لوگ تو ابھی بھی ہیں دیر آر سم پیپل دے ڈنٹ لیو ایٹ آل وہ لوگ ہیں ابھی بھی جیسے میں لاسٹ ایئر گلمرگ دو سال پہلے گیا تھا وہاں پہ کچھ لوگ ہیں گاؤں میں انہوں نے بولا وہ لوگ گئے ہی نہیں تو کچھ لوگ اس کے بعد بھی نکلے اور ہم لوگ جب آئے وہاں ایک کمرے میں چار چار فیملیز تو ہاں پھر پہلے تو ہم لوگ دن بھر میں اپنی بات کرتا ہوں ہم دن بھر کرکٹ کھیلتے تھے کیونکہ یہ ابھی تک سیپ نہیں ہوا تھا ہمارے ذہن میں کہ کیا ہوا ہے اور اس سمے جنوری تھا تو موسم بھی ٹھیک تھا جموں میں لیکن پھر ہمارے ساتھ یہ ہوا کہ اب ہمیں لگا کہ اب ہم واپس نہیں جا سکتے یہ کیسے لگا کیونکہ اب وادی میں ایسے حالات نہیں رہے تھے کیونکہ بہت ٹرموائل چل رہا تھا تو ایک تو سیفٹی اور دوسرا فیوچر کے حساب سے لوگوں نے سوچا اور پھر ٹینٹس مٹھی دمانہ وہاں پہ ٹینٹس میں لوگ رہنے لگے ہمارے کو ایڈمیشن ہی نہیں ملی اب ہم کو آگے پڑھنے کی سوچ رہے تھے جموں میں بولا نہیں ہمارے یہاں سیٹی نہیں ہے ان لوگوں کو ایڈمیشن نہیں دے سکتے بہت سٹرگل ہوا پھر فائنلی انہوں نے بولا اچھا آپ کے لیے ٹینٹ لگائے جائیں گے تو بارہویں میں نے ٹینٹ میں ہاں اس کا روپ نگر ایک جگہ ہے جموں میں ابھی وہاں پہ نہیں ہے وہ ٹینٹ تو ٹینٹ گورنمنٹ کیمپ اسکول اس کا نام پڑا تو وہاں میں نے بارہویں جماعت کا پاس کیا لیکن اس سمے ایک فیز ایسا آیا کیونکہ ہم لوگوں نے گرمی کبھی لائف میں دیکھی نہیں تھی میرے خیال سے اگر آپ میرے کو ٹھیک سے ڈیٹا یاد نہیں ہے لیکن کسی نے بولا زیادہ کشمیری لوگ ہیٹ اسٹروک سے مر گئے اس ایک سال میں جموں میں ہاں ہاں کیمپوں میں یا باہر کیونکہ 32-33 سے زیادہ ٹیمپریچر تو کبھی وادی میں ہوا ہی نہیں اور آپ سڈنلی 44-45 ٹیمپریچر میں ایکسپوز ہو رہے ہیں اور آپ کی باڈی اس کے لیے تیار بھی نہیں ہے اور دوسرا آپ کے پاس پنکھا بھی نہیں ہے ٹھیک ہے نا کیونکہ ہم مجھے خود اپنا یاد ہے ہمارے پاس اس کمرے میں ایک پنکھا بھی نہیں تھا اور وہیں پہ سائڈ میں کچن بھی تھا تو وہ دن بہت مشکل کے تھے لیکن پھر شکر ہے کہ کسی طرح سے ہمارا اسکول میں ایڈمیشن ہو گیا لیکن پھر جیسے ہی گرمی آ گئی وہاں پہ ٹینٹ میں رہنا بھی مشکل ہو جاتا تھا ہم تو پھر بھی ٹھیک تھے کیونکہ ہمارا اس کمرہ تو ملا اس میں ایک باتھ روم تھا مطلب شیئرڈ ہوتا لیکن جو لوگ ٹینٹس میں رہے ان کے لیے بہت زیادہ حالت خراب ہو گئی تو گورنمنٹ نے ان کی مطلب ریہیبلیٹیشن کے لیے یا ان کی ایجوکیشن کے بچوں کے لیے کچھ اس طرح کا کوئی خصوصی انتظام نہیں کیا ایسا ہولسٹکلی نہیں ہوا اتنا کہہ سکتا ہوں جو جن لوگوں کی سرکاری نوکریاں تھیں ان لوگوں کو تنخواہ مل رہا تھا مائگرنٹ لیکن جو اب بہت سارے لوگ گاؤں میں تھے جن کی زمین تھی یا جو کچھ اور کام کرتے تھے چھوٹے بزنس کرتے تھے ان لوگوں کو بہت نقصان ہو گیا اور وہ لوگ تو جیسے جنت میں رہتے تھے اور اب آ کے ٹینٹ میں رہنے لگے بالکل ان کے لیے تو کمپلیٹ اپ سائڈ ڈاؤن ہو گیا پانی کے لیے ایک ایک دو دو کلو میٹر جانا پڑا پانی لانے کے لیے تو بہت ٹف ہوا اور جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ ریڈیکلائز بھی ہو گئے ٹورڈس مور لیننگ ٹورڈس بی جے پی اس کے بعد سے کانگریس جو پہلے سپورٹ تھا فرام کشمیری پنڈت وہ اس رات سے کمپلیٹلی وینش ہو گیا وہ ختم ہو گیا اور بی جے پی کے طرف جو سپورٹ گئی اس کی وجہ کیا اس میں بی جے پی نے کوئی لوگوں کے لیے مدد کی یا مطلب بی جے پی کیوں اٹریکٹو بنی لوگوں اس سمے مجھے نہیں پتا کیا مطلب ہم کو جو مدد ملی ہمارے جہاں رہتے تھے وہاں پہ ایک کمبل اور ایک یہ دیا گیا ایسے اسٹرکچرل چینج کے لیے کوئی مدد نہیں ہوئی کیونکہ اسٹرکچرلی پھر سب لوگوں کو کچھ ریلیف ملا تھوڑے سے پیسے لیکن پرسنلی میرا یہ بہت دنوں تک ماننا تھا کہ اس کے بعد میں پونا چلا گیا پڑھنے کے لیے تو میں بہت بار اپنی حالت بتاتا تھا ہمارے ساتھ ایسا ہوا تو وہاں ایک لڑکا میری بات سن رہا تھا پھر میں اس کے گھر گیا وہ ایک چول میں رہتا تھا یو نو انڈیا میں بہت سارے لوگ چھوٹے چھوٹے مکانوں میں رہتے ہیں ممبئی میں تو
उसके घर पे 6 लोग हैं और वो बेड के नीचे सोता था. ये तो उसकी लाइफ कंटिन्यूअसली है. मैंने सोचा अब आज के बाद तुम्हें बोलना ही बंद कर दूंगा कि हमारे साथ क्या हुआ. लेकिन पिछले साल मेरी एक फ्रेंड है शिल्पा, वो भी सोशल इश्यूज पे काम करती है, गुजरात से है वो. वो इंटरनली डिस्प्लेस्ड लोगों पे रिसर्च कर रही है. तो उसने असम से जो इंटरनली डिस्प्लेस हुए ऑन कम्युनल राइट्स, गुजरात में जो इंटरनली डिस्प्लेस हुए, और फिर कश्मीर में, तो वो एक कंपेरेटिव स्टडी कर रही. तो मेरे साथ बात हुई उसकी, उसने बोला तुम भी तो इसके हो. मैंने सोचा था कंपेरेटिवली मे बी कश्मीरी पंडित्स आर मच बेटर, क्योंकि मे बी असम बेचारों की ज्यादा हालत खराब होगी. लेकिन वो मुझे बोल रही है नहीं, जो मैंने पाया कि जो लॉस ऑफ कल्चर है, भले क्योंकि बहुत सारे लोग तो अब काफी वेल ऑफ हो गए, जैसे बहुत सारे कश्मीरी पंडित्स, वो यू कैन फाइंड देम एनीवेयर ऑन अर्थ राइट नाउ, दे आर डूइंग एक्सेलेंट. बट एक कल्चर चला गया, एक हमारी जबान. अब अगर आप देखेंगे जितने भी नई जनरेशन है, उसमें से बहुत कम लोग कशुर, जिस जो हम मादरी जो जुबान, हाँ बहुत कम बच्चे बोल पाते हैं. तो और क्या बोलते हैं आप? जहाँ वो रहते हैं ज्यादातर, अगर वो दिल्ली विल्ली में रहेंगे वो हिंदी बोलेंगे, कश्मीरी तो बहुत समझ लेते हैं, या अगर इंडिया से बाहर रह रहे हैं तो अंग्रेजी बोलेंगे. ठीक है ना. तो और जो हमारे कल्चर थे, जो जुड़े थे रूट्स, वो सब खत्म हो गए. और उसका मानना था दिस इज द बिगेस्ट लॉस फॉर एनी कम्युनिटी, क्योंकि बाकियों का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ, वो लोग जैसे वहां रह रहे थे अब नई जगह पे गए, लेकिन वैसे ही रह रहे हैं. हाँ, जबकि हमारा वो कल्चरली पूरा इट वॉज कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड और इट हैज बीन कम्प्लीटली गॉन बहुत हद तक. तो आप फिर पूना से आप कहाँ गए? पूना के बाद मैं फिर दिल्ली में कुछ साल, देन आई एंटर इनटू लेबर एक्टिविज्म. बहुत समय तक मैं ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ पे काम कर रहा था. फिर मैंने माइनिंग, पूना में आपने क्या किया? मैंने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की पूना में. ग्रेजुएशन मैंने माइक्रोबायोलॉजी में करी, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन एनवायरमेंटल साइंस में करी. उसके बाद मैं दिल्ली आया, उसके बाद मैं कुछ बहुत देर तक बिहार और झारखंड यहाँ पे घूमता रहा, खदानों मजदूरों के साथ काम करता रहा. ये आपको कैसे इंटरेस्ट हुआ इसमें, इस तरह की एक्टिविज्म? देखिए पहले से ही मेरा आप कह सकते हैं लीनिंग था टुवर्ड्स डूइंग समथिंग फॉर द ऑप्रेस्ड क्लास फ्रॉम द वैली. उस वक्त से ही था, क्योंकि आई हैव बीन सीइंग देयर इज अ लॉट ऑफ ऑपरेशन. फिर बाय चांस मुझे एक मौका मिल गया बिहार झारखंड जाने का. देखिए मैंने जैसे आपको बोला, मैंने कश्मीर में बहुत चीजें देखी, लोगों को मरते हुए देखा, ब्लास्ट होते हुए देखे, हम इमिनेंट थ्रेट ऑफ माय लाइफ देखा. लेकिन जो मैंने झारखंड में देखा, वो मैंने सोचा कि दिस इज द हाईएस्ट लेवल ऑफ एक्सप्लॉयटेशन इन एनी सोसाइटी. जो वहां लोगों के साथ, जिनके जमीन पे खदाने हैं, उनको कुछ नहीं मिल रहा है, जबकि और वो उल्टे मर रहे हैं. तो बहुत देर तक तो मैं चुप था, क्योंकि मैं कुछ बात करने के इसमें ही महसूस नहीं कर पा रहा था कि इस लेवल का ऑपरेशन है. तब मैंने सोचा कि हमारा जो कश्मीर का भी है, वहां पे आज तक ये वर्किंग क्लास का ऑपरेशन क्या है, उस क्लास लेवल पे भी बात होनी चाहिए. बेसिकली जो हम लोग एक जेनेरिक टर्म यूज करते हैं ना कश्मीर, उसमें भी एक हमें वो लेयर्स बताने चाहिए कि ऑपरेशन विद इन कश्मीर भी हो रहा और कौन कर रहे हैं और हु आर द एलीट क्लास देयर. बेसिकली उस एंगल से भी हमें फ्रीडम चाहिए लोगों की. देयर शुड बी फ्रीडम ऑफ पीपल एवरीवेयर फ्रॉम दिस क्लास ऑपरेशन. तो झारखंड में आपने जब ये सब कुछ देखा, तो मतलब फिर आप ये लेबर मूवमेंट में कैसे शामिल हुए?
फिर मैं तब से एक दिल्ली में एक संस्था थी वहां से वो जो ऑक्यूपेशनल हेल्थ पे काम करती थी, फिर मैं उनके साथ रहा 3 साल तक. उसके बाद एक AMRC एशिया मॉनिटर रिसोर्स सेंटर करके जो एक लेबर ऑर्गेनाइजेशन, वो हांगकांग में है पर वो पूरा एशिया रीजन में डिफरेंट लेबर ग्रुप्स, ट्रेड यूनियंस, लेबर यूनियंस, उनके साथ काम करते. फिर मैं उनके साथ जुड़ गया. पिछले 10 साल से मैं वहां पे हूँ और काफी क्लोजली एंगेज्ड हूँ पूरे एशिया में जो भी डिफरेंट ग्रास रूट लेवल की लेबर स्ट्रगल्स हैं उनके साथ, उनको सपोर्ट करते हैं इन टर्म्स ऑफ प्रोवाइडिंग रिसर्च, प्रोवाइडिंग ट्रेनिंग. मेन ये है कि हम लोग चाहते हैं कि जो ऑप्रेस्ड है उनको विक्टिमाइज, विक्टिम्स से ज्यादा एज एन एम्पावर्ड कम्युनिटी देखा जाए. कि वो खुद इतने एम्पावर हो कि वो बोले हम खुद अपना फ्यूचर डिसाइड कर सकते. अच्छा, 10 साल से जो आप इसमें एक्टिव हैं लेबर मूवमेंट में और मतलब इंडिया के मुख्तलिफ इलाकों में भी, फिर आप हांगकांग में रह के भी आपने काम किया है और इस हवाले से मुख्तलिफ जो यूरोपियन प्रोग्राम होते हैं उनमें भी आप आते जाते रहे, तो आपका निचोड़ क्या है कि जो साउथ एशिया में जो जो लेबर एक्सप्लॉयटेशन है उसकी बड़ी शक्लें क्या हैं? देखिए, साउथ एशिया में मुझे लगता है सबसे ज्यादा लेबर एक्सप्लॉयटेशन है. अगर आप पूरे रीजन में देखें, एशिया रीजन में सबसे ज्यादा लेबर एक्सप्लॉयटेशन साउथ एशिया में, सबसे ज्यादा गरीब लोग इन नंबर्स साउथ एशिया में. एक तो आपको पता है हमारे यहाँ फ्यूडल सिस्टम अभी भी चलता है जहाँ पे कि वर्किंग क्लास को आप अपने से इतना नीचे समझते हैं, ठीक है, देयर इज नो डिग्निटी ऑफ वर्क. फिर इंडिया में तो और भी कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि वहां तो कास्ट सिस्टम भी है. तो ये ऑपरेशन हजारों सालों से है, चल रहा है. दूसरा ये है कि बहुत सारे लोगों के एफर्ट्स के बावजूद अभी तक चल रहा है. मतलब एक तो ट्रेडिशनल इस्तेसाल है, एक्सप्लोइटेशन है, तो ये जो मॉडर्न सोसाइटी है, जो मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइजेशन जो इंडिया में हुई है और बाकी जो इलाकों में थोड़ी बहुत हुई है, तो उससे जो है ना ये उसकी मतलब उसमें क्या उसमें कोई तब्दीली आई है एक्सप्लोइटेशन में, या जो एक्सप्लोइट हो रहे हैं उनके लिए कोई नए एवेन्यू भी खुले हैं, क्या मतलब तब्दीली क्या? देखिए, अभी बहुत आप कह सकते हैं बहुत बड़ा क्लास वॉरफेयर चल रहा है. जैसे पहले जो मजदूर जो थोड़े पब्लिक सेक्टर में थे, जिनको जो ऐसा कह सकते हैं लेबर मूवमेंट एक पब्लिक सेक्टर में बेस थी, उसको सिस्टमैटिकली तोड़ रहे हैं थ्रू प्राइवेटाइजेशन. जो न्यू लिबरल एजेंडा 90s से आ गया, मनमोहन सिंह ने जो लाया है, वेयर एवरीथिंग इज अ कमोडिटी, हर एक चीज एक कमोडिटी बन जाती है, हर चीज एक बकाउश है, उसकी कीमत है. हाँ, बिल्कुल सही. उसमें फिर पानी भी आ गया आपका, जो पानी पहले कभी बॉटलों में बिकता नहीं था, अब पानी इतना प्रेशियस कमोडिटी, बिकाऊ चीज हो गया है. एक कॉमन गुड जो हमारा ये कॉन्सेप्ट था वो चला गया, ठीक है ना. और उसके अलावा जिसको हम कहते हैं, अगर मुझे पता नहीं आप डेविड हार्वी को जानते हैं, वो कहते हैं एक्यूमुलेशन बाय डिस्पोजिशन. हमारे यहाँ ये बहुत ज्यादा हो रहा है. जैसे कि मतलब दूसरों से छीन के अपने पास इकट्ठा करना, छीन के मतलब आप हजारों सालों से लोग रह रहे हैं एक जगह पे, उनको पता है उसके नीचे कोयला है या उसके नीचे कॉपर है, उनको जबरदस्ती उनके जमीनों से हटा के वहां पे कारखाने शुरू करना, ये एक बहुत बहुत पैमाने पे हो रहा है अभी. टेकिंग अवे द नेचुरल रिसोर्सेज फ्रॉम द पीपल, एंड दिस इज अ पॉलिटिकल एंड इंडस्ट्रियल नेक्सस, एंड आई कैन ऑल्सो से मिलिट्री नेक्सस, यू नो, ये तीनों मिलके एक सिक्योरिटी, ये लोग फौज, सियासतदान और सनतकार, एग्जैक्टली. तो निकाल के लोगों को उनकी जमीनों से अलग करके एक्यूमुलेशन हो रहा, और उसमें उनको कुछ नहीं मिल रहा. और आप एक्सट्रीम्स ऑफ पॉवर्टी देख सकते हैं. जैसे आप देख सकते हैं हमारे इंडिया में वी हैव द रिचेस्ट पर्सन ऑन अर्थ, उसने कुछ $1 बिलियन का घर बनाया है, लेकिन उस शहर में आप देखेंगे लाखों के लाखों लोगों के पास 2 वक्त की रोटी भी नहीं. सो दिस इज द लेवल ऑफ फर्क जो है, हाँ, हमारे अमीर और गरीब में, एग्जैक्टली क्लास का जो. और
साउथ एशिया का और एक ट्रेजेडी ये है कि हम लोगों ने अभी तक एक दूसरे के खिलाफ काम करना खत्म ही नहीं किया है. अगर आप लोग टू लोग बात करते हैं तो किसी को कोई तकलीफ नहीं लगती, लेकिन हमारी सरकारें ऐसे क्रिएट कर रही हैं कि दुश्मनी कायम रहती है. और डिफेंस पे एक्सपेंडिचर कितना हो रहा, जबकि हम लोगों को पर कैपिटा एजुकेशन पे कितना करना चाहिए या हेल्थ केयर पे कितना कर रहे हैं, वो तो कुछ भी नहीं हो रहा है. उसके हिसाब से आप डिफेंस इतना एक्सपेंसेस कर रहे हैं. ओके, तो ये बात फिर हमें वापस कश्मीर पे लेके जाती है कि डिफेंस का जो बड़ा मसला है इंडिया और पाकिस्तान का खास तौर से, वो तो ये है जी कि ये जो मसला है इसकी वजह से उनमें जंगें भी होती हैं, और फिर वो समझते हैं कि हमें ज्यादा से ज्यादा हथियार भी चाहिए, फौज भी चाहिए, मॉडर्न टेक्नोलॉजी चाहिए मारने वाले लोगों को. तो ये क्या आप जो मतलब जिन जिन सर्कल्स में आप घूमे फिरे, आपने काम किया है, तो क्या कोई ऐसी सोच भी पैदा हो रही है कि यार इसको बैठ के कुछ हो भी सकता है, या कि सिर्फ बंदूक के जरिए ही ये सब कुछ होगा? यानी कि कश्मीरी भी यही समझेंगे जी कि हमने तो बंदूक के जरिए कुछ करना है, पाकिस्तान वाले कहें जी ठीक है हम दे देंगे, आप इंडिया के खिलाफ लड़ो, और इंडिया वाले कहें जी नहीं हमारे साथ क्यों लड़ते, उनके साथ भी लड़ो. तो ये क्या यही चलता रहेगा या कुछ इसमें कोई ऐसी चीज निकल रही है? देखिए, ऊपर के लेवल पे तो वो नहीं चाहते होंगे कि ठीक हो जाए, लेकिन ग्राउंड लेवल पे लोग भी तंग आ चुके हैं और उनको भी समझ आती है कि अब वो ज्यादा बहकावे में नहीं आ सकते. आई थिंक दिस मूवमेंट हैज टू बी लेड बाय पीपल नाउ, है ना. जैसे कि ज्यादातर लोगों एक पीस मूवमेंट बननी चाहिए बोथ फ्रॉम पाकिस्तान साइड, एंड एक कुछ पहल हुई थी कुछ ट्रेड यूनियंस फ्रॉम इंडिया एंड पाकिस्तान, दे थॉट दैट वी विल हैव मोर एक्सचेंजेस. ऐसा कि मेन के हम लोग आपस में वो ट्रस्ट एटलीस्ट सिविल सोसाइटी में एक ट्रस्ट बनाए रहे, और जो कॉमन इश्यूज ऑफ कंसर्न है उस पे बात हो बेसिकली, एंड लेट्स लुक एट अ कलेक्टिव रेजोल्यूशन बेसिकली. ओके, मैं वापस. हाँ, बिल्कुल सही बात. लेकिन ये जो ट्रेड यूनियन का जो कोऑपरेशन है पाकिस्तान और इंडिया में और लेवल पे भी हो रहा है, अमन की आशा की बात भी हुई, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट की बात भी हुई, लेकिन इसमें भी देखा गया है कि कश्मीरियों को तो साइड में रखा जाता है, इनके वो इसका पार्ट नहीं होते, और जो एक्सचेंज होती है वो इधर वाले कश्मीर उधर वाले कश्मीर में नहीं होती है, वो पाकिस्तान और इंडिया में होती है. हाँ. इसका क्या मतलब, कभी ये रेज किया है आपने? हम लोग अभी जो मैं बहुत सारे लोगों से बात कर रहा हूँ, ये एक्सचेंज शुड बी ऑल्सो प्राइमरी. ऐसे कश्मीर का क्लास इश्यू है, इसको प्रिडोमिनेंटली रेज करना चाहिए बेसिकली, कि क्लास स्ट्रगल क्या है कश्मीर में, हु आर द मोर एक्सप्लॉयटेड पीपल इन कश्मीर. तो उसमें भी अगर एक्सचेंज हो बिटवीन ट्रेड यूनियंस फ्रॉम बोथ साइड्स, दैट इज ऑल्सो वेरी गुड. और उसके लिए कुछ पहल हो रही है, चल रही है, और देखिए आप आगे कुछ न कुछ होता है. तो आखिरी जो हमारी बात है जहाँ से हमने शुरू की थी कि जो पंडित निकल गए वहां से और अब 20 मतलब तकरीबन 23 साल हो गए हैं, और जो कश्मीर में रह गए कश्मीरी मुसलमान जो थे उन्होंने भी बहुत कुछ इन 23 सालों में देखा, सीखा, खोया, पाया, और क्या अब कोई ऐसा इम्कान है? मतलब पिछले दिनों में देख रहा था कि यासीन मलिक जो JKLF के लीडर हैं, जिनके खिलाफ बहुत ज्यादा नफरत भी पाई जाती थी पंडितों में कि इन्होंने ये वो लड़के थे जिन्होंने शुरू किया था ये सब कुछ, लेकिन वो जब उनके एक उस त्योहार में गया है तो बेशुमार औरतें बुजुर्ग आए, उससे गले भी मिले, बच्चे वो उनमें घुलमिल भी गया, जबकि फरूख अब्दुल्ला के खिलाफ उन्होंने नारे लगाए उमर अब्दुल्ला के. यस यस. तो ये क्या कोई पॉजिटिव साइन है कि वो ये जो फासले थे क्या वो बंदूक के हट जाने से क्या लोग आपस में मिल सकते हैं दोबारा? देखिए, मेरे इसमें मिक्स फीलिंग्स है, क्योंकि मैं जब देखता हूँ दो तीन ये आते हैं, जब मैं पर्सनली कश्मीर जाता हूँ मैं बच्चों को लेके, जब मैं लोगों से मिलता हूँ वो बहुत खुश होते हैं और मुझसे कहते हैं कि हम चाहते हैं कि आप लोग वापस आए. मतलब मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, मतलब जो हम में जो बॉन्डेज था वो खत्म नहीं हो सकता, ये तो हमेशा रहेगा. अब इतना है कि जो नई जनरेशन है उन्होंने देखा नहीं है, जैसे मेरे बच्चे भी उनको नहीं पता कि मेरा बचपन किस तरह से गुजरा, उनकी क्या होगी आगे, बट एट सम पॉइंट ऑफ टाइम वो भी देखना चाहेंगे कि हमारे रूट्स क्या है,
ٹھیک ہے نا. لیکن مٹیریلی جیسے بات ہو رہی تھی کہ وہاں پر بہت سے پنڈتوں کے مکان خرید بھی لیے گئے اور کیمپوں میں آ کے بھی خریدے گئے. ہاں تو یہ پھر وہ واپس کہاں جائیں گے؟ وہ تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. نہیں میں وہی بول رہا تھا, تو اس پیپل ٹو پیپل ایسا ہے, لیکن اگر آپ انٹرنیٹ دیکھیں وہاں آپ بہت ہی ڈفرینٹ پکچر پاتے ہیں. وہاں بہت ہیٹ, ایک ون ڈائمینشنل, مطلب ایسا لگتا ہے کہ کبھی کوئی ملاپ ہو ہی نہیں سکتا, ٹھیک ہے نا. ایک بہت ریجڈ پوزیشنز لے کے بیٹھے ہیں لوگ. کہ میرے خیال سے ریکنسیلیشن کے لیے سب سے پہلا ہے کہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہے, بوتھ کمیونٹیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے. ایک فیکچوئل ہے کہ ہاں کشمیری پنڈت مارے گئے, یہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہے نا. پھر کشمیری پنڈت کو بھی ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ دیر واز این ان ایکول پاور ریلیشن ایٹ سم پوائنٹ, ٹھیک ہے نا. کچھ تو تھا. ہاں یہ نہیں کہتا ہوں کہ کشمیری پنڈتوں نے بہت سارے ریسورسز رکھے تھے, پڑھے لکھے تھے, کچھ انیکویلٹیز تھی, ٹھیک ہے نا. لیکن حکومت تو 47 کے بعد مسلمانوں, ہاں وہ بات بھی صحیح, لیکن کشمیری پنڈت کلاس کی بات. ہاں ہاں تو اب یہ تھا کہ ایک ایکسیپٹینس ہو, پھر دین دیر کین بی ریکنسیلیشن. بٹ ایک ایکٹیو اسٹیپس لینے چاہیے. ایک آپ ایک ریجڈ اسٹینڈ لیں گے کہ ہمیں مسلمانوں کے ساتھ نہیں رہنا, یہ ایک سب لوگوں کو ایک پینٹ برش, ایک برش میں پینٹ نہیں کر سکتے آن بوتھ سائڈ بیسکلی. تو ایک میچیورٹی دکھانی پڑے گی, اینڈ آئی تھنک دیر کچھ لوگوں کو آگے آ کے یہ میچیورٹی دکھانی پڑے گی بیسکلی. تو کشمیر کی اسٹرگل کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ابھی اس کا فیوچر کیا ہونا چاہیے؟ آپ نے تھوڑا سا اشارہ تو کیا ہے, لیکن اس پہ ہم ختم کرتے ہیں کہ آپ کے خیال میں یہاں سے وے فارورڈ جو کشمیر کی, جو لوگوں کی آزادی کا سوال ہے, وہ کیسے آگے جا سکتی ہے؟ کوئی راستہ ہے آپ کی نظر میں یا آگے سب راستے بند ہیں؟ نہیں بند نہیں ہے. کشمیر کی اسٹرگل اور کشمیر کی جو اس پہ, اٹ از آلسو ڈیپینڈنٹ آن ہاؤ انڈیا اور پاکستان میں کیا کیسے رہیں گے. جیسے اگر یہ بہت, یہ جو ایزی ہے نا ڈیفینس بیسکلی, جب تک دیر از ناٹ اے میوچل ٹرسٹ بینگ ڈیولپڈ بیسکلی. ان فیکٹ ہول ساؤتھ ایشیا ریجن, اگر ہم لوگ یہ بیریئرس ہٹائیں نا, جیسے آپ یورپین یونین دیکھتے ہیں, وہ لوگ دے ایگزٹ ایز کنٹریز بٹ دے ڈونٹ ہیو دیز باؤنڈریز, ٹریڈ چلتا ہے, لوگ آپس میں جا سکتے ہیں. میں ایسی سچویشن انویساج کرتا ہوں, مے بی پتا نہیں کب ہوگی, کہ ہم لوگ فریلی ایک دوسرے کے یہاں جا سکیں اور پیپل ہیو فل انڈیپینڈنس. آپ کو میرپور آنے کے لیے ویزے کی ضرورت نہیں ہو. بالکل بالکل صحیح بات, بالکل صحیح بات آپ نے کہی. سو ایک ساؤتھ ایشیا ایک ایسا بلاک بنے جہاں لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل سکے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. یہ تھے سنجیو پنڈتا, جن کی زندگی کی کہانی کے ذریعے آپ نے کشمیر کی گزشتہ 22-23 سال کی کہانی بھی سنی. اور آئندہ کے لیے جو راستہ بچتا ہے وہ یہی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو قتل کر کے, ایک دوسرے کو مار کے, شاید پھر ان کی آزادی کس کے لیے بچے گی آزادی؟ تو ظاہر ہے لوگوں کو آپس میں مل کے ہی آگے بڑھنا ہوگا. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.